दोस्तों आज दुनिया में 95% लोगों को ये लगता है कि पैसा सेव करना ही असल फाइनेंशियल फ्रीडम है और इसीलिए वो अपनी सारी लाइफ में पैसा सेव करते रहते हैं। अपनी डिजायर्स और अपनी ख्वाहिशात को दबाकर अपना सारा फोकस पैसे को सेव करने में लगा देते हैं और 60 की एज में रिटायर होकर इस गलतफहमी का शिकार हो जाते हैं कि अब वो फाइनेंशियली तौर पर बिल्कुल फ्री हो चुके हैं, यानी उन्होंने फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव कर लिया है। लेकिन रियलिटी इससे बहुत डिफरेंट है। असल फाइनेंशियल फ्रीडम वो नहीं जो आपको 60 साल की एज में जाकर मिले, बल्कि असल फाइनेंशियल फ्रीडम वो है कि जब आप जवान हो और आप अपनी जवानी में ही वो सब कुछ खरीद लें जो कि आप खरीदना चाहते हैं। जब भी आपको कोई अच्छी सी चीज दिखे तो आपके पास इतना पैसा हो कि आप बिना सोचे ही उसे उसी वक्त खरीद लें। अब आप ही बताएं, आप अपनी ड्रीम कार को 60 साल की एज में ड्राइव करना पसंद करेंगे कि जब आपके सर के बाल सफेद हो चुके होंगे और आपके मुंह में बस गिने चुने दांत ही बाकी होंगे, या फिर उस वक्त ड्राइव करना पसंद करेंगे कि जब आप बिल्कुल एक जवान इंसान होंगे, ना आपके सर के बाल सफेद हुए होंगे और ना ही आपके दांत गिरना शुरू हुए होंगे। ऑब्वियसली आप में से ज्यादातर लोग यही कहेंगे कि हम अपनी जवानी में ही अपनी ड्रीम कार को ड्राइव करना पसंद करेंगे। तो दोस्तों उसके लिए आपको मनी के बारे में वो सब कुछ सीखना होगा जो कि एक 60 साल की एज वाला इंसान नहीं जानता। यानी कि आपको फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल करने के कुछ ऐसे सीक्रेट्स और रूल्स को फॉलो करना होगा कि जिससे आप अपनी यंग एज में ही फाइनेंशियली स्टेबल हो जाओ। तो आज की इस वीडियो में हम आपके साथ साथ ऐसे मनी रूल्स शेयर करेंगे कि जिससे आप जल्द ही फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव कर पाओगे। रूल नंबर 1, स्टार्ट एज अर्ली एज पॉसिबल। दोस्तों अगर आप 60 साल की एज में रिटायर होकर खुद को ये दिलासा देना चाहते हैं कि हाँ अब मैं फाइनेंशियली स्टेबल हो चुका हूँ, तो फिर अब आप सोशल मीडिया स्क्रॉल कर सकते हो, इंस्टाग्राम पर रील्स देख सकते हो और अपने आप को बुरी आदतों का आदी बना सकते हो। लेकिन अगर आपका गोल ये है कि आप 30 की एज से पहले ही रिटायर हो जाओ और अपनी बाकी एज अपने सपनों को जीने में और दुनिया देखने में गुजारो, तो तब आपको बाकी सब डिस्ट्रैक्शन से दूर जाकर अपनी यंग एज में ही स्टार्ट करना होगा। क्योंकि जितना जल्दी आप स्टार्ट करोगे उतना जल्दी आप रिटायर होकर अपनी जिंदगी जी पाओगे। अभी आपके पास 2 चॉइसेस हैं। पहली ये कि अभी आप तमाम डिस्ट्रैक्शन से दूर होकर अपना सारा टाइम अपने गोल्स, अपनी लाइफ और अपने बिजनेस को दो और फिर अपनी जवानी में ही इतने काबिल बन जाओ कि अपनी सारी एस्पिरेशंस और डिजायर्स को पूरा कर लो। और दूसरी ये कि अभी आप सोशल मीडिया में घुसे रहो, अपना टाइम, अपना फोकस और अपनी लाइफ को ऐसे ही बर्बाद करते रहो और फिर अपनी कब्र की दीवारों तक काम करते रहो। तो अभी आप जो भी चॉइस लोगे उसी पर आपकी आगे की जिंदगी डिपेंड करेगी। दोस्तों आपके पास आज जो उम्र और टाइम है यही आपका गोल्डन टाइम है और इसी टाइम में ही आप अपने फाइनेंशियल फ्रीडम के सबसे ज्यादा करीब हो। यानी कि इसी एज में ही आपके पास सबसे ज्यादा पावर है कि आप दिन रात अपने गोल्स को चेस कर सको। एग्जाम्पल के तौर पर अब आपका एक दोस्त है और वो 18 साल की उम्र से काम करने लगता है, दिन रात मेहनत करता है ताकि वो फाइनेंशियल फ्रीडम को अचीव कर पाए। और दूसरी तरफ आप हो जिसने 25 साल की उम्र में अपनी लाइफ और अपने गोल्स को सीरियस लेकर काम करना स्टार्ट किया। तो आपको क्या लगता है कि आप दोनों में से पहले सक्सेसफुल कौन बनेगा? ऑब्वियसली आपका वो दोस्त जिसने आपसे पहले स्टार्ट किया था। और उस वक्त उसको देखकर आप यही बोलोगे कि यार काश मैं पहले अपनी लाइफ को सीरियस ले लेता। लेकिन डोंट वरी, अभी वो वक्त नहीं आया, मगर वो वक्त आने में देर भी नहीं लगेगी अगर आप ऐसे ही अपने वक्त को बर्बाद करते रहोगे। क्योंकि बिल गेट्स का कहना है अगर आप पैदा गरीब हुए तो ये आपकी गलती नहीं है, लेकिन अगर आप गरीब ही मरते हो तो ये आपकी गलती होगी। सो इसीलिए स्टार्ट एज अर्ली एज यू कैन। रूल नंबर 2, फोकस ऑन मल्टीप्लाइंग मनी देन सेविंग इट। दोस्तों आप सबको ये लगता होगा कि पैसे को सेव करना ही सबसे पहला कदम है फाइनेंशियल फ्रीडम की ओर, लेकिन पैसे को सेव करने के साथ साथ आपको अपनी इनकम इंक्रीज करने पर भी फोकस करना होगा। सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि ये जो पैसा मैंने कमाया है, अगर इस पैसे को मैं दोबारा से उसी काम में इन्वेस्ट कर दूं तो क्या मुझे उसका अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा या नहीं। अगर जवाब हाँ है तो उस पैसे को दोबारा से उसी काम में इन्वेस्ट कर दो, और अगर जवाब ना है तो फिर उस पैसे को सेव कर दो और एक नया सोर्स ऑफ इनकम ढूंढो जिसमें आप उस पैसे को इन्वेस्ट करके आप उससे भी ज्यादा पैसा कमा पाओ। अगर आज के दौर में भी आप सिंगल सोर्स ऑफ इनकम पर डिपेंड कर रहे हैं तो आप कभी भी फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव नहीं कर पाओगे। इवन कि ये बात वॉरेन बफेट ने भी कही है। वो कहते हैं कि नेवर डिपेंड ऑन सिंगल इनकम, मेक इन्वेस्टमेंट्स टू क्रिएट अ सेकंड सोर्स। यानी कभी भी एक सोर्स ऑफ इनकम पर डिपेंड मत करो, बल्कि इन्वेस्टमेंट्स करके एक नया सोर्स ऑफ इनकम बनाओ जिससे आप और भी ज्यादा पैसा कमा पाओ। और इस नए सोर्स ऑफ इनकम से आप पैसा तो ज्यादा कमाओगे ही, लेकिन उसके साथ साथ आपको सिक्योरिटी भी मिलेगी कि अगर आपका एक सोर्स ऑफ इनकम बंद भी हो जाता है तब भी आपको कोई टेंशन नहीं होगी, क्योंकि उस वक्त आपके पास इनकम का दूसरा सोर्स भी होगा। देखो सेविंग्स करना भी जरूरी है, लेकिन उस सेव किए गए पैसे को इन्वेस्ट करना उससे ज्यादा जरूरी है। आप ही बताओ, आप पैसे को सेव करके अपनी ड्रीम कार को 60 साल की उम्र में चलाना चाहते हो या फिर इन्वेस्टमेंट्स करके 28 की उम्र में? तो ज्यादातर लोगों का जवाब होगा 28 की उम्र में। तो अगर आपका भी यही जवाब है तो फिर आप फास्ट लेन पकड़ सकते हो,
جس میں آپ کم وقت میں زیادہ پیسہ کما سکتے ہو؟ اور اگر آپ کا یہ جواب نہیں ہے تو پھر آپ سلو لین پکڑ سکتے ہو جس میں آپ کو 60 سال کی ایج تک انتظار کرنا پڑے گا۔ تو چوائس آپ کے ہاتھ میں ہے۔ رول نمبر 3، لرن ٹو ارن وائل یو سلیپ۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ کو صحیح معنوں میں ریچ انسان بننا ہے تو آپ کو اپنے لیے ایک ایسا سسٹم بلڈ کرنا ہوگا جو آپ کو دن کے 24 گھنٹے پیسہ کما کر دیتا رہے، ایون کہ جب آپ سو بھی رہے ہوں تب بھی آپ پیسہ کما رہے ہوں، ورنہ آپ کی انکم ہمیشہ لمیٹڈ ہی رہے گی اور آپ صرف اتنا پیسہ ہی کما پاؤ گے جتنی دیر آپ کام کرو گے۔ اور یہی بات وارن بفیٹ نے کہی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ سوتے وقت بھی پیسہ کمانے کا راستہ نہیں ڈھونڈو گے تو آپ کو مرتے دم تک کام کرنا پڑے گا۔ اور دوستوں، صرف جاب میں ہی نہیں بلکہ لوگ اپنے بزنسز میں بھی ساری زندگی ایک امپلائی کی طرح کام کرتے ہیں۔ اگرچہ آپ کا بزنس لاکھوں کا ہے لیکن ان لاکھوں کو انجوائے کرنے کا آپ کے پاس وقت ہی نہیں ہے، تب بھی آپ ریئلی ریچ نہیں ہو۔ آپ کے پاس فائنانس تو ہے لیکن فریڈم نہیں ہے۔ اس وقت آپ میں اور 9 to 5 جاب کرنے والے میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ تو اگر آپ کو واقعی میں ایک ریچ اینڈ سکسیسفل انسان بننا ہے تو آپ کو اپنے آس پاس ایک ایسا سسٹم بلڈ کرنا پڑے گا کہ جب آپ کام نہ بھی کریں تب بھی آپ کے پاس پیسہ آتا رہے، اور جب آپ سو رہے ہوں، ویکیشنز پر ہوں، اپنی لائف کو انجوائے کر رہے ہیں، تب بھی آپ پیسہ کما رہے ہیں۔ رول نمبر 4، اسٹے پور انٹل یو ریئلی گیٹ ریچ۔ دوستوں، زیادہ تر مڈل کلاس لوگ اپنی زندگی میں سب سے بڑی غلطی یہی کرتے ہیں کہ جیسے ہی ان کے پاس پیسہ آ جائے، ان کا بزنس چل پڑے، کوئی اچھی سی جاب لگ جائے یا کہیں سے بھی ان کی اچھی خاصی انکم آنے لگے، تو سب سے پہلے وہ شو آف کرنے کے لیے کوئی گاڑی لے لیتے ہیں، آئی فون کا لیٹسٹ ماڈل لے لیتے ہیں اور اس طرح سے اپنے سارے پیسے کو فضول چیزوں میں اڑا دیتے ہیں، اور پھر دوبارہ سے اسی غریبی میں زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، اور پھر مشکل وقت آنے پر وہی سب کچھ بیچنے لگتے ہیں جو پہلے انہیں خریدنے کی اتنی زیادہ جلدی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ وہ ہمیشہ پاورٹی میں ہی لائف گزار دیتے ہیں۔ اسی لیے دوستو، آپ نے یہ مسٹیک بالکل نہیں کرنی۔ آپ کے پاس جب بھی کہیں سے پیسہ آئے، چاہے بزنس سے آئے یا کسی جاب سے آئے، تو نیا آئی فون لینے میں، برانڈ کی چیزیں لینے میں اور شو آف کرنے میں پیسہ برباد مت کرو، بلکہ اس پیسے کو کسی ایسے کام میں انویسٹ کرو جو آپ کو اور زیادہ پیسہ کما کر دے۔ اور جب آپ کو دوسرا بزنس پیسہ کما کر دینے لگے تو اس وقت ضرور آئی فون لو، نئی گاڑی بھی لو اور برانڈ کی چیزیں بھی پہنو، لیکن اس سے پہلے اپنا سارا فوکس اپنے ایکسپینسز بڑھانے میں نہیں بلکہ اپنی انکم بڑھانے پر کرو۔ رول نمبر 5، نیور چیز منی، میک منی کم ٹو یو۔ دوستوں، کبھی بھی پیسے کے پیچھے مت بھاگو بلکہ خود کو اتنا قابل بناؤ کہ پیسہ خود چل کے آپ کے پاس آئے۔ یعنی آپ کے پاس کچھ ایسی ویلیویبل سکلز ہونی چاہیے جو کہ لوگوں کی پرابلم سالو کر سکے، اور اگر واقعی میں آپ کی سکلز اتنی زیادہ ویلیویبل ہوں گی تو اس کے لیے لوگ آپ کو منہ مانگی قیمت دینے کو تیار ہوں گے، کیونکہ پیسہ کمانے کا سب سے امپورٹنٹ رول یہی ہے کہ ایک پرابلم ڈھونڈو اور پھر اس پرابلم کا سولوشن نکالو اور پھر اسی سولوشن کو بیچ کر پیسہ کماؤ، اور یہی کام دنیا کے بڑے بڑے انٹرپرونرز کرتے ہیں جس سے وہ اتنا زیادہ پیسہ کما پاتے ہیں۔ تو اسی لیے سب سے پہلے خود کو ایک ویلیویبل انسان بناؤ اور پھر پیسہ آپ کے پاس خود آئے گا۔ رول نمبر 6، مور لرننگ مینز مور ارننگ۔ دوستو، انٹرنیٹ کی بدولت اب آپ یہ ویلیویبل ویڈیو بالکل فری میں دیکھ رہے ہیں، جبکہ اسی نالج کو حاصل کرنے کے لیے نہ جانے کتنے لوگ سالوں تک کتنی مہنگی مہنگی بکس پڑھتے ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کے پاس جو بھی نالج ہے کیا آپ اسے اپلائی بھی کر رہے ہیں یا پھر بس ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتے ہو۔ دوستوں، کوئی بھی نالج اسی وقت کام آتا ہے کہ جب آپ اسے اپلائی کرتے ہیں، کیونکہ نالج لوہے کی طرح ہے، جب تک آپ اسے استعمال کرتے رہو گے تو یہ ٹھیک رہے گا، لیکن جب آپ اسے استعمال کرنا چھوڑ دو گے اور اپنے دماغ کے اسٹور روم میں اسے بند کر دو گے تو اسے بھی لوہے کی طرح زنگ لگ جائے گا۔ تو اسی لیے جو بھی آپ کے پاس نالج ہے اسی سے سٹارٹ کرو، اور پھر ساتھ ساتھ منی کے بارے میں بکس پڑھتے رہو، ویڈیوز دیکھتے رہو، اور جہاں سے بھی منی کے ریلیٹڈ نالج ملے اسے حاصل کرو۔ اور یہی بات وارن بفیٹ نے بھی کہی ہے، The best investment you can make is in yourself, and the more you learn, the more you will earn. Rule number 7, always keep backup money. دوستو، انسان چاہے یا نہ چاہے لیکن اس کی زندگی میں مشکلات تو ضرور آتی ہیں، چاہے وہ فائنینشیل ہوں یا پھر سوشل۔ کبھی نہ کبھی انسان پر ایسا وقت بھی آ جاتا ہے کہ جب اس کے پاس ہاسپٹل کے بل بھرنے کے بھی پیسے نہیں ہوتے، ایون کہ میڈیسن لینے کے بھی پیسے نہیں ہوتے۔ اس لیے ہمیشہ برے حالات کے لیے بھی تیار رہو، کیا پتا کس وقت کیا ہو جائے۔ آپ کے پاس ایک ایمرجنسی فنڈ یا بیک اپ منی ضرور ہونی چاہیے، تاکہ اگر آپ پر کوئی مصیبت آتی بھی ہے تو آپ کو کسی اور سے لون لینے کی ضرورت نہ پڑے۔ اور یہی بات قائد اعظم نے بھی کہی تھی، انہوں نے کہا تھا ایکسپیکٹ دا بیسٹ اینڈ پریپیئر فار دا ورسٹ، یعنی امید ہمیشہ بہترین کی رکھو لیکن تیار ہمیشہ بدترین کے لیے رہو۔